पहले कहते हैं मैं टीवी नहीं देखता, वो कौन है इमरान रियाज, और आज कहते हैं मैंने टीवी पे 13 देख भी लिया जो इन्होंने किया। कैसा तू काजी है, वह काजी तेरे पर थू लानत। बल्ले का निशान जा चुका है, अब किसको वोट देंगे? बल्ले का निशान गया है ना, ले ले बल्ला, कोई बात नहीं, हम घर से तस्वीर ला के उस पर टप्पा लगा लेंगे। उसने हमको ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब सिखाया है ना, हम उसको ही वोट देंगे। वो और मजबूत हो गया। आज हमें खान की ताकत का ना पता चल गया है कि वो कितना बड़ा लीडर है और कितना मजबूत है। जो मर्जी करे, जैसा हमारा कप्तान आखिरी गेंद तक लड़ा है ना, हम भी लड़ेंगे। वो मोनोग्राम उठाए, हम मुजस्समे लगाएंगे इमरान खान के इधर। देखिए, फिरौन नून पे खत्म होता है। अच्छा, नून लीग नून से शुरू होती है। फिरौन खाली उस दौर के सिर्फ बच्चों को ज़िबा करता था। ये नून से शुरू होने वाले, ना इनसे बच्चे महफूज, ना इनसे बच्चियां महफूज, ना इनसे बड़े महफूज, ना इनसे औरतें महफूज। इनका निज़ाम जो है ना जी, ये 85% लोग पाकिस्तानियों के हक पे डाका डाला गया है। लड़ाई किस बात की थी? सिर्फ कुर्सी की। मौला हुसैन लड़ते थे आयतुल कुर्सी के लिए, ये लड़ रहे हैं करप्ट कुर्सी के लिए, लूट मार वाली कुर्सी के लिए। मौला हुसैन की सुन्नत पूरी करते हुए आज हुसैनियत लड़ेगी इंशाअल्लाह अज़ीज़ हुसैन के नाना रियासत मदीना के लिए। यजीदियत लड़ रही है यजीद की रियासत शैताना के लिए। और चाल तेरी भेडा वर्गी और नीयत दिया बगयाड़ा, सूरत तेरी वांग सूरा, खा गया सारा वाड़ा। अस्सलाम वालेकुम जी, आपका वोट बन गया है? जी, मेरा वोट बना हुआ है जनाब। बल्ले का निशान जा चुका है, अब किसको वोट देंगे? बल्ले का निशान गया है ना, ले ले बल्ला, कोई बात नहीं, हम घर से तस्वीर ला के उस पर टप्पा लगा लेंगे। ये डीजल, ये मोनोग्राम जो है ना, ये डीजल के ऊपर भी रखेंगे, हम उसको पे भी मोहर लगा देंगे। डीजल के ऊपर भी मोहर लगाएंगे। जिसने हमको ला इलाहा इल्लल्लाह का मतलब सिखाया है ना, हम उसको ही वोट देंगे। वो और मजबूत हो गया। आज हमें खान की ताकत का ना पता चल गया है कि वो कितना बड़ा लीडर है और कितना मजबूत है। जो मर्जी करे, जैसा हमारा कप्तान आखिरी गेंद तक लड़ा है ना, हम भी लड़ेंगे। आप भी लड़ेंगे इंशाल्लाह। उसके साथ है जो करप्शन का कीड़ा उड़ता है, उसका पंगा इमरान खान के साथ। जो कीड़ा उड़ता है, उसका पंगा इमरान खान के साथ। जो सच बोले उसको अंदर फेंको, उठाओ उसको, उठाओ जिसको मर्जी उठाओ। इंशाल्लाह ताला कप्तान के साथ है, कब्र की दीवारों तक इमरान खान के साथ। कब्र की दीवारों इंशाल्लाह आने वाली मेरी जो नस्ल भी है ना, वो भी इमरान खान के साथ है इंशाल्लाह। वो मोनोग्राम उठाए, हम मुजस्समे लगाएंगे इमरान खान के इधर भी लगाएंगे, इसमें यादगार में लगाएंगे। मैं तो कहता नॉर्वे एक साइड में ना, उसकी इमरान खान की तस्वीर लगाएंगे। ये करे, मैं क्या करूं भाईजान, हमको अल्लाह की कसम इतना गुस्सा चढ़ा हुआ है ना इनके ऊपर। वो अपने नबी को जवाब देना, तुमने हमें देना, इमरान खान को देना जवाब तो अपने नबी को देना है। उसको पकड़ो, क्या कर लोगे? हमें तो पता, हमारे हल्के में यास्मीन रास्ता करी है, हमें तो उसको वोट देना है। जो निशान मिलेगा हम देंगे उसको वोट। जो उड़ता है उसका पंगा अंदर फेंक दो, ये कर दो, वो कर दो, बल्ला छीन लिया छीन लो, ले लो बल्ला। जो निशान मिलेगा हम उसको मशहूर कर देंगे। क्या करोगे? नहीं, ये जितने वोटर है ना, जितनी अवाम है, ये सब की इन्होंने जान ली है। ये सिंबल तो एक निशानी होती है, बाकी तो इसको नहीं। दूसरा ये कि आज काजी साहब के सामने बैरिस्टर गोहर के घर में हमला हुआ है। तो आम आदमी का क्या बनेगा? उस पर क्या एक्शन लिया? कुछ नहीं। आई साहब को जाके मामला सेटल कर लो, जाओ जाके इनको धमकियाँ दो, इनके बच्चे उठाओ, इनको सेटल कर लो। उसी वक्त को आर्डर ऐसा देते, वही इलेक्शन कमीशन जो वकील है मखदूम अली खान साहब खड़े थे, उन्होंने इलेक्शन ही नहीं करवाए। यही सुप्रीम कोर्ट थी, यही जज थे, यही पाकिस्तान था, यही बच्चे थे, यही अवाम थी, यही मीडिया था। सबको पता इलेक्शन ही, उसको किसी ने नहीं पूछा। 8 डेट दे दिया, ये क़यामत की डेट दी है कि लोगों को पकड़ो, मारो, सारा कुछ करो, पाकिस्तान लुट के खा जाओ। 8 तारीख आ गई है। आपने डेट ये लेवल प्लेइंग फील्ड भी देनी थी ना, दो मार दो, सबको गोली मार दो, या तो सारी अवाम मारो ना। हक़ाइक़ को कोई बंदा नहीं देख रहा। पाकिस्तान जाए बाहर में, इनको अपनी तनख्वाहें, अपनी मरात, अपना सारा कुछ चाहिए। इनके घर से भी इनको जूते पड़े ना, तो उन्होंने फिर भी बाज नहीं आना। क्योंकि ये बिके हुए हैं, ये बिकारी हैं। एक बिकारी की मान मर्यादा होती है, वो दूसरे बिकारी की डोमेल में नहीं आता। तो ये तो किसी कोर्ट को भी नहीं मान रहे, ये वायलेशन कर रहे हैं ना किसी वकील। और कल को यही फैसला काजी साहब ने थूक के चाटना है, रिवर्स करना है, दूसरी पार्टियों को बेनिफिट देंगे। किसी पार्टी ने यही इलेक्शन करवाए हैं? किसी ने पूछा है? जो मेंबर क्या है, काजी साहब एक पहले कहते हैं मैं टीवी नहीं देखता, वो कौन है इमरान रियाज, और आज कहते हैं मैंने टीवी पे 13 देख भी लिया जो इन्होंने किया। कैसा तू काजी है,
واہ قاضی تیرا انصاف, واہ قاضی تیرے پر تو لعنت. اور یہ ہم عوام ہیں, ہم تیری ساری باتیں سن رہے ہیں. نہیں سر, چیف جسٹس صاحب ہے ہمارے لیے قابل احترام ہے چیف جسٹس. دل میں احترام ہے, احترام اس لیے کہ وہ ہے اچھی پوسٹ پہ. احترام تو فیصلے ہوتے ہیں. احترام کو میں جھوٹا ہوں گا, آپ میرے پہ لعنت پائیں گے. میں بھی جھوٹا ہوں گا نا, میں قاضی نہیں ہوں, میں کام پاکستانی ہوں. جب میں آپ کے سامنے جھوٹ بولوں گا مجھ پہ لعنت پا سکتے ہیں. اس نے اتنا بڑا جھوٹ بولا تو سن بھی نہیں سکتے. تو یہ تو خود ان کو اپنے فیصلے سے بو آ رہی ہے. پوچھ کے رات کے 12 بجے ڈالتے, یہ دن کو ڈالتے بند کر دے, رات کو لگایا کریں. رات کو ہم سوئے ہوئے ہوں, صبح فیصلہ مل جائے. رات کو ہم سوئے ہوں, صبح فیصلہ مل جائے. یہ دن والی عدالتیں قاضی صاحب یہ کاٹ رہی ہے, بھی باس کریں. دن والی عدالتیں بند کر دیں. دن والا پاکستان بند کر دے, رات والا پاکستان چلائے. دن والا تو غریبوں کا ہے. ہم لوگ صبح اٹھتے ہیں, اپنا کام کرتے ہیں, مزدوری کرتے ہیں اپنے بچوں, رات کو ہم کو رات کو فیصلے آ جاتے ہیں. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ جی. عوام کا غصہ ہے, میں عوام کو منع کر رہا ہوں کہ چیف جسٹس صاحب ہمارے لیے قابل احترام ہے, لیکن عوام نہیں مان رہی. عوام کہہ رہی ہے غصہ ان کا جو بڑا ہوا ہے وہ آگے چلیں گے. میرے سامنے کچھ دکانیں بھی موجود ہیں, میں چاہتا ہوں کہ آپ کو وہاں پر بھی لے کے چلوں, مقامی لوگوں سے بھی پوچھواؤں. آئیے چلتے ہیں ان کے پاس اور بات کرتے رہیں گے. السلام علیکم سر. السلام جی, بسم اللہ جی. سر جی دکان آپ کے سامنے ہے, مجھے یہ بتائیے گا بلے کا نشان لے لیا گیا ہے, اب تو ووٹ کس کو دیں گے آپ؟ دیکھیں فرعون نون پہ ختم ہوتا ہے. اچھا نون لیگ نون سے شروع ہوتی ہے. اچھا. فرعون خالی اس دور کے صرف بچوں کو ذبح کرتا تھا, اٹھوا لیتا تھا. یہ نون سے شروع ہونے والے نہ ان سے بچے محفوظ, نہ ان سے بچیاں محفوظ, نہ ان سے بڑے محفوظ, نہ ان سے عورتیں محفوظ. ان کا نظام جو ہے نا جی, یہ 85% لوگ پاکستانیوں کے حق پہ ڈاکہ ڈالا گیا ہے. انشاءاللہ العزیز حق یہ ہم چھینتے رہیں گے. وہی لڑائی ہے مولا حسین علیہ السلام کی اور یزید کی. لڑائی کس بات کی تھی؟ صرف کرسی کی. مولا حسین لڑتے تھے آیت الکرسی کے لیے, یہ لڑ رہے ہیں کرپٹ کرسی کے لیے, لوٹ مار والی کرسی کے لیے. مولا حسین کی سنت پوری کرتے ہوئے آج حسینیت لڑے گی انشاءاللہ العزیز حسین کے نانا ریاست مدینہ کے لیے. یزیدیت لڑ رہی ہے یزید کی ریاست شیطانہ کے لیے. ہم اپنا حق نہیں چھیننے دیں گے. ان کے لیے یہ ساری جماعتوں کا حال دیکھ لیں, ان کے لیڈران کا حال دیکھ لیں. اور چال تیری پیڈاں ورگی اور نیت دیا بگیاڑا, صورت تیری وانگ سوراں کھا گیا سارا واڑا. عمران خان زندہ باد. السلام علیکم. وعلیکم السلام. جناب اعلیٰ, بلہ چھین لیا گیا ہے, اب کیا ہونے والا ہے؟ کوئی بات نہیں, بلہ چھین لیا کیا بات ہوئی, ووٹ تو عمران خان کا ہی ہے. مہر عمران خان کی؟ ہاں. بیلٹ پیپر تو بلہ ہوگا نہیں, تو پھر کس میں مہر کوئی لگائیں گے؟ بات نہیں, ذات امیدوار کھڑے ہو رہے ہیں, ان کو ووٹ دیں گے ہم. آپ ان کو ووٹ دیں گے انشاءاللہ. باز نہیں آیا عمران خان کو ووٹ دیں. انشاءاللہ ووٹ دیں گے, ووٹ ان کا ہی ہے. وہ خدا دے بندے ہو, اودی پارٹی توڑتی, بندہ جیل تے بچاتا, پھر بھی تسی باز نہیں آندے, انہوں ووٹ دینا ہے. ووٹ عمران خان کا ہی ہے. ووٹ عمران خان کا ہی ہے, ہاں. چاہے جو مرضی ہو جائے. ہاں, ذات امیدوار کھڑیں گے, ان کو ووٹ دیں گے. یار لندن سے آپ کے لیے نواز صاحب خود آئے, ان پہ مہر لگائیں, آپ بلہ چھوڑ ہی نہیں رہے یار. یار کیا بات ہوگی, وہ اپنی سیٹ پہ لڑے, ٹھیک ہے, مقابلہ ہوگا, پتہ چل جائے گا کون سیٹیں آ رہی ہے, کدھر آ رہی ہے. آپ بلے پہ ملاوا کہیں پر مہر نہیں لگائیں گے؟ انشاءاللہ بلے پہ مور ہوگی. صرف عمران خان کا ووٹ ہے. 8 فروری کو ہمارا بلے پہ ہی ہوگا. ٹھیک ہو گیا.